मिस्टर ब्रॉड जी साहब, अब आज बोलो। आप मुझे लगता है पहली दफ़ा हमारी ब्रॉड पे आए हैं आज। जी जी जी, पहली दफा ही आया हूँ मैं। आपकी बेसिक जो आपने टाइटल लगाया, फिर आपने अपनी पिक्चर के पीछे जो सिपाही साहबा का परचम लगाया ना, मैं उस वजह से आपकी ब्रॉड में इंटर हुआ हूँ। अच्छा अच्छा, माशाल्लाह। वरना मैंने कभी भी ऑनलाइन इस तरह बैठ के इतनी बात कभी नहीं की। ये फर्स्ट टाइम ही कर रहा हूँ। अच्छा, बस इंशाल्लाह रोज़ाना आया करें तो जी जी। हमारी रोज़ाना ही ब्रॉड होती है। और यहाँ पे हमारे हजरात, आज तो हम थोड़ा लेट भी आए हैं। वैसे हम, आप कहाँ पे होते हैं, पाकिस्तान या यूके या किसी और मुल्क में? नहीं, मैं साउथ अफ्रीका में होता हूँ। अच्छा अच्छा, जी सही। हमारे यूके टाइम के मुताबिक हम 10:30 से 11 के दरमियान हम ब्रॉड शुरू करते हैं। जी। और दो ढाई घंटे हमारी गुफ्तगू रहती है शिया अभी हजरात कितना के टाइम आपस में। हुआ है पर यूके में? अभी हमारे 1:20 हो गए हैं। रात के 1:20। जी जी, हाँ, नॉर्मली हम अच्छा। 1 बजे तक ख़त्म कर देते हैं, 1 बजे ख़त्म कर देते हैं। और आज तो हमने शुरू ज़रा लेट किया है, 12 के करीब। मेरे पास 2:20 हो गए, आपके पास 1 घंटे का फर्क है। जी जी, हाँ, 1 घंटे का हो जी। गया था। तो मतलब इंशाल्लाह हमारे मैं साथ जी, अ, मैं इंशाल्लाह मौलाना, इंशाल्लाह हर रोज मैं आपके पास जरूर हाजिरी लगवाऊंगा। तो आप भी दुआओं में याद रखिएगा। तो इंशाल्लाह हर रोज मैं इंशाल्लाह आपसे जरूर मिलूंगा। इंशाल्लाह इंशाल्लाह, बहुत शुक्रिया जी, जी, अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफिज। जी अस्सलाम वालेकुम आप साहब। वालेकुम सलाम। आप साहब क्या हाल, ठीक हो, खरीद? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। क्या नाम है आपको? मांडला साहब? हाँ, तो जम्मल मॉडल नाम है मेरा। अच्छा अच्छा, मांडला साहब, की हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र। ओए आप साहब क्यों इन्नी नफरत बुला रहे हो? खुदा दे बंदे हो, इन्नी किस नफरत इन्नी किस नफरत ना बुलाओ, एक बारी काफर कर छड़दे हो तुसी। जी, मैं मांडला साहब, अगर कोई बंदा इस कुरान ਨੂੰ नहीं ਮੰਨਦਾ, वो कहता कि कुरान मुकम्मल नहीं है, तो ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹੋਗੇ? पर नहीं, वो गल तुहाडी ठीक है, लेकिन है हुण कलमा तो पढ़ते ने ना। नहीं, आप मुसलमान है ना? अल्हम्दुलिल्लाह पढ़। माशाल्लाह। तो कादियानी कलमा पढ़ते हैं या नहीं पढ़ते? नहीं, वो तो साडे नबी नूं आखिरी नबी नहीं ना मानदे। तो ये कुरान ਨੂੰ आखिरी किताब नहीं ਮੰਨਦੇ ना? नहीं, ਇਹੋ जी तो मैं ना को कदी कोई गल नहीं सुनी होई, ते मैनूं पता नहीं आना दा उंज। ये गल तो सुनी नहीं सुनी है मांडला साहब, यही तो मसला है ना। देखें, कादियानी, आपने कहा कि कलमा पढ़ते हैं, कादियानी बिल्कुल सेम यही कलमा पढ़ते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। लेकिन काफिर है ना। क्यों काफिर है? इसलिए कि उन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल को नबी माना है, तो वो काफिर हो गए। वो तो बगैरती हैं। काफिर हो गए। तो इसी तरह शिया, ये इस कुरान करीम को आखिरी किताब, आप इस कुरान करीम को आखिरी किताब समझते हैं, या आप भी समझते हैं कि कोई और किताब भी आएगी इसके बाद? ना ना ना, ला ना, ऐ ते हो ही नहीं सकता ना, ये तो बिल्कुल। आखिरी। शिया का अकीदा ये है, मैं मानना साहब आपको बता रहा हूँ, इसलिए अभी हम ब्रॉड बंद कर रहे हैं, लेकिन आप इंशाल्लाह ब्रॉड के बाद भी मेरी आईडी पे चेक करें तो हमारे मुकालमे बहुत सारे पड़े हुए हैं। और उसके अलावा इंशाल्लाह आप अगर किसी और दिन आएँ, कल आएँ, हम रोज़ाना लाइव होते हैं। तो और मैं मैं बस आपको पूरी तहकीक के साथ बताऊंगा कि शिया का अकीदा ये है कि शिया इस कुरान करीम को मुकम्मल कुरान नहीं मानता। शिया कहता है कि कुरान करीम जो असली कुरान है उसके अंदर 17,000 आयतें हैं। ये कुरान 6,500 आयतों वाला है। असली कुरान 17,000 आयतों वाला है, जिसको इमाम मेहदी लेकर आएंगे। ओ यार, ते सारा फ्रॉड है। ये शिया का अकीदा है। नहीं नहीं, ये तो बिल्कुल ये फ्रॉड फ्रॉड है। बिल्कुल जिस तरह मिर्जा गुलाम कादियानी दज्जाल को नबी मानना फ्रॉड है ना, इसी तरह ये भी फ्रॉड है। लेकिन ये जिस तरह वो कुफर है, इस तरह ये भी कुफर है। है। अच्छा। बिल्कुल बिल्कुल, ये इस कुरान करीम को असली किताब नहीं मानते। और फिर अगली बात, मांडला साहब, आपको शायद इसका भी पता ना हो। देखें, अगर कोई बंदा ये कहे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी आएगा, तो वो काफिर है ना, नहीं, वो वाजिबुल कत्ल है, उसको कत्ल वाजिबुल कर। कत्ल। अगर अगर कोई बंदा ये कहे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद 12 ऐसे बंदे आएंगे जो नबियों से अफजल हैं, तो वो दायरा इस्लाम जो खारिज नहीं, वो आते हो ही नहीं सकता। शिया का अकीदा ये है कि 12 इमाम जो हैं वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बराबर हैं और बाकी नबियों से अफजल हैं। अच्छा ये। जी, शियों का ये अकीदा है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर मौला अली हुजूर से पहले पैदा होते तो मौला अली आखिरी नबी होते, क्योंकि नबी और अली का रुतबा बराबर था। लेकिन मौला अली बाद में पैदा हुए हैं, नबी पहले पैदा हो गए, तो अल्लाह ने नबूवत नबी को दे दी। अली चूंकि बाद में पैदा हुए, अगर अली पहले पैदा होते तो आखिरी नबी अली होते। अच्छा। जी। अब इनका, आप शिया का अकीदा कादियानियों से ज्यादा, ये कादियानियों से बड़े काफिर हैं। देखें, कादियानी एक दफा एक नबी मानता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद, और ये 12 मानते हैं। 12 नबी नहीं मानते, 12 नबियों से अफजल मानते हैं ये। कादियानी तो कहता है ना कि रसूलुल्लाह के बाद हमारा मिर्जा दज्जाल जो है वो नबी है, बस सिर्फ नबी तक ही रहता है ना। ये नबी नहीं कहते, ये कहते हैं नबियों से अफजल। 12 इमाम नबियों से अफजल है। और इनका अकीदा क्या है?
मांडला साहब इनसे पूछें कि क्या जो आपके 12 इमाम हैं वो जिस तरह अल्लाह नबियों को मबूस करता है उसी तरह आपके इमाम भी मबूस हैं? तो ये कहते हैं हाँ। ਨਹੀਂ ਆਪ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਹੈ ਤੇ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਤਾਰਕ ਜਮੀਲ ਸਾਹਿਬ ਹੋਰਾਂ ਸੁਣਨਾ ਤੇ ਉਹ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਹਜੇ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਵੱਡਾ। नहीं, ये असल में यही तो मसला है ना। आपने देखा मीडिया पे तारक जमील साहब को लोग क्यों बुरा भला कह रहे होते हैं? यही वजह है कि जो शीए कुरान के मुनकर, जो शीए ख़त्म नबूवत के मुनकर हैं, उन शीयों के साथ मौलाना तारक जमील साहब जफ्फियाँ लगा रहे होते हैं, इसीलिए तो लोग उनके खिलाफ है ना। लेकिन अब आप साहब ऐसे ना करें, तारक जमील साहब मौलाना है, नहीं, बिल्कुल रुतबा मौलाना है, बिल्कुल मौलाना है, लेकिन उनको आपको पता है पिछले दिनों में उनको बयान नहीं करने दिया उनके मरकज़ में। ना वो ज्यादती किया हम रायबंद वालों ने बस, बाकी तो हाँ, वो यही वजूहत है मांडला साहब। देखे वो भी उलमा है ना, जिन्होंने बयान नहीं करने दिया वो भी उलमा है। उनको भी पता था कि तारक जमील साहब ये क्या काम कर रहे हैं। अब देखें ना, अगर कादियानी जिसको नबी मानते हैं, अगर कोई बड़े से बड़ा मौलवी जाके उनके साथ बैठे और कहे कि ये मुसलमान है, नहीं नहीं कादियानियों काफिर ना कहो, ये मुसलमान है, तो आप ऐसे मौलवी को मौलवी मानेंगे? आप कहेंगे यार जाओ यार, जो नबी का नहीं है वो हमारा भी नहीं है। नहीं, वो कादियानों का तो है ही फटाना, वो तो शुरू ही हिंदुस्तान से हुआ, अभी हिंदुस्तान से तो हमारा तल्लक ही नहीं है। हिंदुस्तान में हिंदुस्तान की बात नहीं है मांडा साहब, हिंदुस्तान की बात नहीं है। अगर कोई पाकिस्तान में बैठा हुआ बंदा भी अगर ये कहे ना कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी और बंदे को नबी मानता है, चाहे वो पाकिस्तानी क्यों ना हो, नहीं तो नहीं, वो उसकी काफिर है। बुनियाद की बात कर रहा हूँ मैं, कि उसकी तो बुनियाद ही ये 1700 कुछ में हुई है ना। बिल्कुल। अभी ये जो शिया सुन्नी है ये तो हमारा चल रहा है सदियों से। हाँ, तो लेकिन यार सदियों से कुफ्र सदियों से भी चल सकता है ना मांडला साहब। वो तो बात आपकी ठीक है, लेकिन ये है कि ये यकदम आप ये जो कह देते हैं ना कि भाई अभी ये काफिर है, नहीं, तो मैंने ये आपको बता दिया। देखें, मैं जो चीज़ें आपको बता रहा हूँ बड़ी वाज़ेह चीज़ें हमारे पास इनकी किताबों में। ये चीज़ें नहीं मुझे मालूम, कि इतना मुझे मालूम है कि हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो अली उन मौला फ़कुन तो मौला, ऐसा कुछ बोला है कि जो ठीक जिसका है, अली, देखें अली रजी अल्लाह अन्हु के बारे में तो हम कुछ नहीं कह रहे ना। मौला अली तो हमारे इमाम हैं, हमारे दिल की जान है, हमारा ईमान है, उनके बगैर तो ईमान ही मुकम्मल नहीं है। हाँ ये देखा हम ना। मौला अली की बात तो नहीं कर रहे हैं, हम तो शिया की बात कर रहे हैं। मौला अली और शिया एक तो नहीं है ना। हाँ बस इसी में थोड़ा सा है कन्फ्यूजन, बाकी तो ये देखें अब जो कायद है कि अकीदे के अंदर नज़रियात में हमारा फ़र्क है, लेकिन बहुत फ़र्क है मांडला साहब, बहुत फ़र्क है। देखें ना, हमारा अकीदा ये है कि ये कुरान आखिरी है। फ़र्क तो है, हाँ सब फ़र्क तो है। मैं कह रहा हूँ कि ये जो यकदम हम कह देते हैं ना भाई ये काफिर है, देखें अभी उम्मत मुस्लिमा जो हमारी जो उम्मा है हमने उसको एक रखना। अभी देखें हम पाकिस्तान में हम उम्मत मुस्लिमा का किला है, अगर हम सही है। इस्लाम का किला कहते हैं पाकिस्तान को, और अगर हम मुसलमान में से ही लोगों को फ़र्क करते जाएंगे कि भाई ये भी काफिर। अभी देखें हमारे यहाँ आहादी मेजोरिटी है, वो हम क्या कहते हैं, हम एक दूसरे को मुसलमान ही नहीं तस्लीम करते, तो हम बात दूसरे मसलन लोग कौन कौन एक दूसरे को नहीं करते आप? देखे ना, अभी हमारे यहाँ तो फतवे लगते रहते हैं भाई आए दिन का, ये भी काफिर है ये भी काफिर है, तो ऐसे तो नहीं चलता ना। नहीं, अभी किसको कहा है? मसलन आप नाम लेके बता सकते हैं कि कौन किसको काफिर कहता है? मैं तो तारिक जमील साहब को फॉलो करता हूँ और खादिम हुसैन रिजवी साहब को फॉलो करता हूँ, ठीक है नहीं। सही है। और हमारे यहाँ जो फतवे चलते हैं, मैं खुद उलमा को सुनता हूँ बाज़ औक़ात यूट्यूब पे, तो वो फतवे दे रहे होते हैं कि भाई ये काफिर है और ये काफिर है, इनके साथ ऐसे है वैसे है, तो ये तो नफरत का पैगाम है ना। नहीं, कोई किसी को काफिर नहीं कहता। देखें, तारिक जमील साहब मकतब देवबंद से ताल्लुक़ रखते हैं, देवबंद, मालूम और खादिम हुसैन रिजवी साहब मकतब बरेलवियत से ताल्लुक़ रखते हैं। वो अहले सुन्नत है, बरेली जो है वो एक जी जी हिंदुस्तान के अंदर उनका वो मदरसा है। जी जी, इसी तरह ही है, मसलन इसी जो तरह ही है। है देवबंद भी एक मदरसे का नाम है, और जगह का नाम है, उसमें एक मदरसा उसका नाम है। बरेलवी भी इसी तरह, वो भी एक मदरसे का नाम है। बेसिकली ये जी जी, बेसिकली देवबंदी, बरेलवी, अहले हदीस, ये सारे अहले सुन्नत ही से ताल्लुक़ रखते हैं। अहले सुन्नत इसको कहते हैं, आपको पता है, रसूलुल्लाह की सुन्नत को फॉलो करता हो, और वल जमात, जो अहले सुन्नत और जमात है, जमात का मतलब सहाबा के पैरोकार हो। तो अहले हदीस, देवबंदी, बरेलवी, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और सहाबा की के रास्ते ही को फॉलो करते हैं, ये अहले सुन्नत ही कहलाते हैं। ये इस्लाम है, ये इस्लाम। जी जी, और यही इस्लाम है। अहले सुन्नत से हट के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, आपको पता है, ज़रूर हदीस सुनी होगी कि मेरी उम्मत में 72, बाकी उम्मतों में 72 और मेरी उम्मत में 73 फ़िरके होंगे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, सहाबा ने पूछा कि जन्नती और निजात पाने वाला कौन सा होगा? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो फ़िरका, वो जमात, मा अना अलैहि व असहाबी, जो मेरे और मेरे सहाबा के रास्ते पर होंगे, वो कामयाब होंगे। बेशक बेशक। अब देखें, अहले सुन्नत में बरेलवी, देवबंदी, अहले हदीस, ये सारे शामिल हैं, और ये अहले सुन्नत हैं, और यही अल्लाह के नबी और सहाबा के रास्ते पे चलने वाले हैं। शिया सहाबा को मानता ही नहीं है, सहाबा को गालियां देता है, वो सहाबा के रास्ते पे चलता ही नहीं है, तो आप कैसे कह सकते हैं कि वो निजात पाने वाले हैं? नहीं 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 नहीं, नजात देखे वो तो हमारा जो हदीस के मुताबिक तो यही है ना कि 73 फ़िरके होंगे और उन्हीं में से एक ही जन्नत में जाएगा।
جی جی، تو یہ تو آخرت میں ہے نا، ہمارا یہ جو حساب کتاب ہے یہ تو آخرت والے دن ہوگا. لیکن ابھی بتا دیے نا، نشانی ہم بتا دیے مانڈا صاحب. ہمارا مانڈا یہ صاحب، ہمارا یہ کام ہے کہ ہم ہدایت دیں صرف. یہ جو جی جی فیصلہ ہے نا، یہ فیصلہ قیامت کے دن کے لیے چھوڑ دینا چاہیے. ہمارا پیغام ہے، دیکھیں مولانا طارق جمیل صاحب بہت ہی اخلاق کے ساتھ، کتنی محبت کے ساتھ وہ پیغام دیتے ہیں. ہمارا کام ہے دین میں داخل کرنا، سختی نہ برتنا. جی اگر جی ہم لوگوں کو زبردستی، اگر ہم ان کو اتنا دبا دیں گے، دیکھیں یہ جتنے بھی لوگ یہ بھٹکے ہوئے ہیں اس راستے سے، اگر ہم ان کو پیار سے بلائیں گے یہ ہماری طرف مائل ہو جائیں گے. اگر ہم ان کو سختی سے، ہو بھائی ان کے ساتھ ایسا کرنا چاہیے، یہ کافر ہیں، یہ ان کا دل وہ کیا کہتے ہیں، ہاں وہ اکھڑ جاتے ہیں. پھر مانڈا وہ صاحب، یہ جو آپ نرمی کی بات کر رہے ہیں، کیا یہ نرمی قادیانیوں کے ساتھ کی جانی چاہیے؟ نہ نہ کیوں کرنی چاہیے تو وہ تو. پھر ان کے ساتھ میں نے ابھی آپ کو بتایا ہے، دیکھیں یہ ان سے 12 گنا زیادہ کافر ہیں، اس لیے کہ یہ 12 اماموں کو نبیوں سے افضل مانتے ہیں. یہ اس قرآن کو نہیں مانتے. قادیانی اسی قرآن کو مانتا ہے، شیعہ اس قرآن کو نہیں مانتا. پہلے قادیانی یہ قادیانی امام ایک نبی مانتا ہے، شیعہ 12 نبی مانتے ہیں. پہلے یہ امام والی جو بات آپ نے کی ہے کہ بھائی امام کو وہ کیا کہتے ہیں افضل مانتے ہیں، یہ میں ویریفائی کروں گا. لیکن یہ ہے کہ باقی ان کے ساتھ محبت کا جو ہے طریقہ اختیار کریں، اتنی نفرت نہیں نہیں اچھی نہیں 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 مانڈا صاحب، آپ کو پتہ نہیں ہے، خدا کے بندے آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں محبت کا راستہ اختیار کریں؟ دیکھیں میری اور آپ کی ماں کو نعوذ باللہ اگر کوئی گالی دے گا تو ہم اس کے ساتھ کیسے محبت کر سکتے ہیں؟ اگر ہمارے اندر غیرت ہوگی نا تو ہم اپنی ماں کے گالی دینے یا الزام لگانے والے کو کوئی محبت اس کے ساتھ نہیں کریں گے. غیرت کا تقاضا یہی ہے، اسلام کا، دین کا، شریعت کا مزاج بھی یہی ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ غیرت مند کو پسند کرتا ہے. میرے گھر کے سامنے میری ماں کو گالی دے، میں وہاں پہ غیرت کھاؤں گا اور میں باہر نکلوں گا. تو آپ کو پتہ ہے شیعہ وہ قوم ہے کہ جو ام المؤمنین سیدہ طیبہ طاہرہ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ پہ تہمتیں لگاتی ہے. نعوذ باللہ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو زانیہ کہتے ہیں. تو نعوذ باللہ میں نبی کی بیوی پر انگلی اٹھانے والے، میری اور پوری امت کی ماں کو جو گالیاں دیتا ہے، میں اس کے ساتھ نرمی برتوں؟ یا آپ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ نہیں. یہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ یہ تہمتیں دیتے ہیں ہماری امی عائشہ کو؟ آپ مانڈلا صاحب، اس کا مطلب ہے تو آپ کو پتہ نہیں ہے شیعہ کی بیس چیزیں آپ جانتے نہیں ہیں کہ شیعہ کیوں، ہم شیعہ کو اس لیول تک ہم ان کے ساتھ مقابلہ کرتے ہیں یا ان کو یہ سارا کچھ کہتے ہیں. مفتی صاحب میں سوری آپ کی بات روک رہا ہوں، یہ مانڈلا بھائی کو نا بولنے کی ضرورت نہیں پڑنی تھی، جب یہ نیچے کمنٹس دیکھ لیتے. کیا ہے وہ انہی کی وجہ سے ہم نے بند کیے ہوئے ہیں. نیچے ایسے ایسے یہ بھی دیکھ، ادھر میں کمنٹ آن کیے ہیں، آپ دیکھ لیں. یہ تو میمر بندہ اردو میں کمنٹ کر رہا کون بندہ ہے؟ نام میمر لینگویج میں لکھا ہوا. جی جی، یہ شیعہ ہیں، یہ سارے شیعہ ہیں. ظاہر انہوں نے آئیڈیاں اس نام سے بنائی ہوئی ہیں تاکہ وہ پکڑے نہیں جائیں، ان کا پتہ نہ چلے وہ کہاں سے ہیں. فیک آئیڈیاں بنائی ہوئی ہیں، لیکن یہ شیعہ ہیں. کوئی مسلمان تو یہ کام نہیں کر سکتا نا. یہ تو سارے کرسچن نام ہیں. جی جی، اسی طرح کرتے ہیں نا میرے بھائی. مانڈلا صاحب، یہ شیعت کے اوپر ہم بیٹھ کے یہاں پہ جو باتیں کر رہے ہیں آخر کسی وجہ سے کر رہے ہیں. اور آپ نے دیکھا ہوگا ہم نے اس لیے کمنٹس بلاک کیا، ہمیں پتہ ہے کہ یہاں پہ شیعہ کے نیچے بکواس کرتا ہے، اس طرح کی چیزیں لکھتا ہے، تو اس لیے ہم نے آئیڈیز کو، ان کو کمنٹس بھی بلاک کیے ہوئے تھے، بند کیے ہوئے تھے. تو یہ شیعہ کا عقیدہ ہے. وہ سیدہ عائشہ کو، سیدہ حفصہ رضی اللہ عنہ، جن کو قرآن امت کی مائیں کہتا ہے، نہیں النبی، نہیں، ماں ہے نا جی، وہ تو ماں کا درجہ ان کا، بس بات ختم. ہاں اللہ فرماتے ہیں، اللہ ان کو ہماری ماں کہہ رہا ہے، النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم وازواجہ امہاتہم، نبی کی بیویاں امت کی مائیں ہیں. بے شک بے شک ہیں. اور اب یہ لوگ نعوذ باللہ ان پہ تہمتیں لگاتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ شیعہ نبی کی بیوی حضرت عائشہ اور سیدہ حفصہ کے بارے میں کہتے ہیں کہ انہوں نے اللہ کے نبی کو زہر دیا تھا، زہر دے کے مارا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو. اللہ مان چلو، صاحب، یہ مجھے ان چیزوں کا علم نہیں ہے. میں تو یہ ایران کی جنگ ہوئی ہے تو مجھے لگا کہ بھائی ان کے ساتھ ویسے محبت کا جو طریقہ وہ اختیار کرنا چاہیے، باقی ان چیزوں کا نہیں مجھے معلوم کہ یہ ایسا ویسا ہے ان کا. یقین مانے مانڈلا صاحب، یہاں پہ 80% لوگ ایسے آتے ہیں کہ جو اہل سنت ہی کہلاتے ہیں، لیکن ان بیچاروں کو پتہ نہیں ہے ان چیزوں کا. یقین مانے نہیں پتہ، لیکن پتہ ہونا چاہیے ہمارے ہر بھائی کو کہ یار یہ لوگ جن کے ساتھ ہم ہمدردیاں کرتے ہیں، وہ میری اور آپ کی اور پوری امت کی ماں کو اس طرح سے گالم گلوچ کرتے ہیں اور نعوذ باللہ ان پہ تہمت لگاتے ہیں کہ نبی کی بیوی نبی کو قتل کرے گی، زہر دے گی ان کو. یہ ہو سکتا ہے؟ نہ یہ تو غلط ہے، بے وقوفانہ سوال ہے. اور پھر عجیب عجیب باتیں کرتے ہیں، عجیب عجیب تہمتیں لگاتے ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا، جن کی برات میں اللہ تعالیٰ کا قرآن نازل ہوا ہے. قرآن کی 17 آیتیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پاکیزگی اور پاک دامنی میں اتری ہیں، لیکن شیعہ ان پہ تہمتیں لگاتا ہے.
اچھا حافظ صاحب، باقی یہ جو شیعہ نے یہ والی پوسٹ آپ کی دیکھ کے مجھے تھوڑا سا غصہ آ رہا تھا، لیکن یہ ہے کہ یہ جو جیلمی کو لگایا نا یہ جیلمی کو ٹانگ کے رکھے ہاں یہ نہیں نہیں، یہ جیل میں بھی انہی کا بندہ ہے نا اصل میں. ہمیں جیل میں سے کیا مسئلہ ہے؟ جیل میں بھی صحابہ اکرام پہ بونکتا ہے اور شیعہ بھی بونکتے ہیں، اور شیعہ کھلے عام بونکتے ہیں اور یہ ہلکا ہلکا بونکنا اس نے شروع کیا ہوا ہے. نہیں، یہ جیل میں ہمارا پکا دشمن ہے، پکا سچا دشمن ہے یہ ہمارا. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جتنی اس نے ہمارے وہ بزرگان اسلام ہیں ان کو یہ بدنام کرتا ہے نا، وہ کوئی بندہ نہیں کرتا آپ صاحب اس کو. کئی مرتبہ تو ہمارے بندے گئے بھی ہیں لیکن وہ مان اللہ صاحب، میں یقین مانے آپ کی اس بات نے میرے دل کے اندر نا، واللہ اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں، میرے دل کے اندر اور زیادہ غم، جیسے میرے جسم پہ جیسے بال کھڑے ہو گئے نا. آپ نے کہا کہ اس بندے سے آپ کیوں بغض رکھتے ہیں، کیوں اس کو برا سمجھتے ہیں؟ یہ آپ کے بزرگوں کو برا کہتا ہے. نہیں ہمارے نہیں. اور یہ دوسرا یہ جہنمی شیعہ یہ امت کے ان بزرگوں کو برا کہتے ہیں کہ جن بزرگوں کی تعریفیں اللہ نے قرآن میں کی ہیں، جو سب سے بڑے بزرگ ہیں ہمارے صحابہ. میرے کہنے کا مراد ہے کہ یہ ہمارے جو میرے معاویہ ہیں ان کے ساتھ میں نسبت جوڑ رہا ہوں ان کی، یہ ان کے بارے میں وہ کرتا بکواسات کرتا. بالکل بالکل، آپ کی بات درست ہے، آپ کی بات بالکل درست ہے. یہ تو پھر بھی حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صحابی مانتا ہے نا، یہ بدبخت ان پہ جرا کرتا ہے لیکن ان کو صحابی کہتا ہے. یہ دوسرے جو یہ رافضی شیعہ ہے نا، یہ تو نعوذ باللہ ان کو مسلمان ہی نہیں سمجھتے، حضرت معاویہ کو مسلمان مانتے ہی نہیں. یہ ان کا نام نہیں لیتا اچھے طریقے سے. ہاں یہ تو نام چلیں اچھے طریقے سے نہیں لیتا، پھر بھی کہتا ہے صحابی مانتا ہوں، مسلمان مانتا ہوں. یہ شیعہ تو حضرت معاویہ کو مسلمان ہی نہیں مانتے. میں نے 2-3 ویڈیوز دیکھی تھی، اس میں یہ کہہ رہا تھا کہ بھائی وہ اسکول میں جاؤ اگر آپ اپنے بیٹے کا نام رکھو گے یزید تو وہ بولے گا کہ بھائی یہ یزید کا ابا آ گئے. تو ابا تو ہمارے امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی ہے نا. بالکل. ہاں تو یہ بکواسات کرتا ہے ہمارے صحابہ کے خلاف، اور یہ بہت سی پرانی چیزیں ہیں جو چھپی رہنی چاہیے، اس کو یہ ایسے شو کرتا ہے کہ اسلام میں تھوڑا سا. جہاں تک دیکھیں نا صحابہ اکرام کی جہاں تک بات ہے، صحابہ اکرام کے آپس کے معاملات جتنے بھی ہوئے ہیں وہ صحابہ کے درمیان ان کے ساتھ سجدے ہیں، لیکن نیچے کی کسی بندے کو وہ ان کا اللہ کے ابھی وہ چلے گئے ہیں دنیا سے، ابھی ان کا اللہ کے ساتھ ہے. ابھی ہم تو ہماری تو اتنی اوقات ہی نہیں ہے کہ ہم ان کے اوپر سوالات کریں. وہ ایک زمانے کے لوگ ہیں نا، وہ ایک زمانے کے لوگ ہیں، آپس میں رشتہ داریاں ہیں، آپس میں دوست یار ہیں، وہ آپس میں کر سکتے ہیں جو بھی کریں، لیکن ہمیں یہ زیب نہیں دیتا نا. اب ہمارے لیے اتنا حکم ہے کہ بھائی ہر صحابی جنتی، ان کے دل صاف ہیں، پاک ہیں، بس بات ختم. بالکل بالکل. وہ خادم رضوی صاحب بابا جی کہتے تھے نا، وہ دور دور کتے ہو مالکا نو پہ گئے ہو. ایسی تھی چیسی آپ صاحب ٹانگ کے رکھ دینے. بالکل. یہ جو اصل میں یہ شیعوں نے اتنی محنت کی ہے، یقین مانے مانڈا صاحب، شیعوں نے اتنی محنت کی ہے کہ ہمارے سنی مولوی بھی اس طرح کے لوگ ہیں کہ جو صحابہ اکرام پر بھونکنا شروع ہو گئے ہیں اور صحابہ اکرام کے خلاف باتیں کرتے ہیں صرف شیعوں کی وجہ سے. آپ آتے رہا کریں، ہمیں فالو کر لیں، انشاءاللہ روزانہ ہماری لائیو ہوتی ہے، چکر لگاتے رہا کریں، آپ سے چھوٹی موٹی گپ شپ ہوتی رہے گی انشاءاللہ. تو بہت ساری مانڈا صاحب آپ کو بہت ساری چیزوں کا پتہ چلے گا انشاءاللہ. آپ آئیں گے، آج تو ابھی ہم کلوزنگ ٹائم ہے، ورنہ ہم یہاں پہ ان کی کتابیں دکھا کے ہم سامنے کھول کے لگا کے یہاں دکھاتے ہیں کہ کیا کیا بکواس. ہمارا تو کام ہے بھائی اپنے علماء کرام کو فالو کریں جی. آپ نے جو کہنا ہمارے لیے بس ٹھیک ہے، اوکے کرو. یہ کہہ رہا تھا کہ بھائی تھوڑا سا اتنا نہ کیا کریں کہ بس ڈائریکٹ کافر کہہ دیا کریں. دیکھیں وہ اگر آگے جا کے بھی انہی کو تو ہم نے اپنے اندر لے کے آنا ہے. نہیں جب آگے نا دیکھیں، جب انہوں نے کلمہ پڑھ لیا اسلام میں آگے تو بس ٹھیک ہے، پھر ہم نہیں کہیں گے نا. جیسے مثلا قادیانی ہے، جب تک کافر ہیں تو کافر کہیں گے، جس دن مسلمان ہو کے وہ ہمارے اندر آ جاتے ہیں تو ہم پھر ان کو قادیانی نہیں کہتے نا، پھر ہم ان کو اپنا بھائی کہتے ہیں. لیکن ہم ہی نہیں ان کو لے کے آنا نا. قادیانی کو تو دیکھیں انہوں نے تو اپنا وہ خلیفہ بنایا ہوا ہے، وہ بگوڑا، وہ پتہ نہیں کون سے ملک میں بیٹھ کے تو بکواسات کرتا ہے. ابھی ان کے ساتھ کیسے ہم چلیں گے؟ انہوں نے تو اپنا وہ خلیفہ بنایا ہوا ہے اس کو، حرامی کو. انہوں نے بھی بنایا ہوا ہے نا، انہوں نے 12 بنائے ہوئے ہیں اور ان کو نبیوں سے افضل بنایا ہوا ہے. آپ اصل میں ابھی فی الحال ابھی آپ کو ان کے بارے میں اتنی معلومات نہیں. انشاءاللہ آپ آتے رہیں گے تو آپ ہی ہوں گے مانڈلا صاحب کہ ان پہ انشاءاللہ ایسے ان پہ وار کریں گے نا. یہ بھی یاد رکھیں گے کہ مانڈلا صاحب کے آگے ہم چڑھے تھے، لیکن ابھی فی الحال ابھی آج پہلا دن ہے، آپ کو شاید ان کے بارے میں اتنا نہیں معلومات. ہمارا جو آپ نے کہنا ہم نے بس لبیک کہنا، اس کے اوپر کہ ہم کون ہوتے ہیں. ہمارے بڑے جو فیصلہ کرتے ہیں ہم نے تو فالو کرنا ہوتا ہے. آپ بڑے ہیں، آپ نے فیصلہ کرنا. جزاک اللہ، خوش رہے. بس میری آئی ڈی پہ آپ چکر لگائیے گا، وہاں پہ آپ شیعوں کے عقائد، میرے شیعوں کے ساتھ مکالمے ہیں، مناظرے، وہ آپ دیکھیں گے انشاءاللہ 2-4 تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ وہ کیا کیا عقیدے ہیں ان کے. یہ جو میں کہہ رہا ہوں نا، یہ جو میں ان کی باتیں بیان کر رہا ہوں نا، یہ شیعوں نے مجھ سے کی ہوئی ہیں، وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. چلے یہ ابھی مجھے معلومات نہیں ہے، میں تو دیکھیں سنتا نہیں ہوں ان کو. میں نے تو سنا خادم حسین رضوی صاحب کو، مولانا طارق جمیل صاحب کو اور طارق مسعود صاحب کو سن لیتے ہیں شادیوں کے چکر میں. اچھا شادیوں کے چکر میں
مجھے دیکھا صاحب شادیاں تو کرنی ہیں، دیکھیں ابھی شادی کے بغیر کیسے چلے گا کام. بالکل بالکل